हलवा की प्लेट तुम निकालिए मुल्ला डिजला, आज बाहर आ जाओ, आज बाहर आ जाओ, देखो ही दुनिया, ऐसे लाभ देखो, ये सिर्फ पिंडी के, लाहौर का नहीं, लाहौर का अपना लगे, पिशावर का अपना लगे, मैं पिशावर से आया हूँ, मैं पिशावर से आया हूँ, मैं देख रहा हूँ, खंजीर नाम तो है पठान, मैं उस मुला से, मैं उस शैतान से पूछूंगा, भाई तुम आ जाओ, अभी आ जाओ, अभी आपने एक प्लेट खा लिया, एक हलवा का प्लेट तुम निकाल लिया, चुप हो गया, क्यों चुप हो गया? हम गुलाम नहीं हो, हमारा बाप दादा ने पाकिस्तान आजाद किया, हमारा पठानों ने पाकिस्तान आजाद किया, है खंजीर, है मौलाना, तुम भी बोलते मैं पठान हूँ, ऐसे पठान भी तू ना लाते, ऐसा पठान भी ना लाते होते, जिस पठान गुलामी करना चाहते, जिस गुलाम जो ना कांग्रेस के नीचे लेटना चाहते हैं, गोंडे लगाना चाहते हैं, ना कभी नहीं होगा, आखिरी तक जो असील पठान होते, जो अपना माँ का बच्चा होते, जो अपना बाप का बच्चा होते, कभी भी इमरान खान से नहीं पीछे हटेगा। इमरान खान हमारा जान है, इमरान खान हमारा ईमान है, हमारा इमरान खान जो इमरान खान जिंदा है, हम भी जिंदा को, मगर इमरान खान नो, मैं भी नहीं होगा, ये सारा दुनिया नहीं होगा, मुझे पता है, सारी दुनिया सिर्फ और सिर्फ पूरा आलमी दुनिया में सारी दुनिया ने इमरान खान के साथ, अल्लाह पाक ने हमको एक इमरान खान दिया, पूरे दुनिया में पूरा KPK में पूरा पठानों में इमरान खान ने एक माँ का एक जिंदा नर बच्चा पैदा करवा दिया, वो बच्चा डट के खड़ा है, वो बच्चा डट के खड़ा है इस जालिम गद्दारों के साथ, ये गद्दार है, ये चोर है, हमारा KPK क्यों पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है? नवाज शरीफ उस दौर से लेकर के 2005 से लेकर के 2008 से 2007 से लेकर के अभी तक हमारा पठानों के साथ दुश्मनी करते, हमारा पठानों के साथ क्या नाम है, हमारा पठान कत्ल करवाते, 400 हमले। अच्छा बात सुने, मौलाना फजल रहमान साहब कहते हैं मैं कौमी असम्बली में इस्लाम की तर्जुमानी कर रहा हूँ और इमरान खान यहूदियों का एजेंट है। यहूदियों का एजेंट है ये यहूदी का एजेंट होते, संडे का यार संडा होते, चोर का यार चोर होता है, ये चोरों का साथ यारी करते, ये चोरों का बच्चे हैं, इनका और क्या चाहिए? उसका सिर्फ मम्मी चाहिए, उसका सिर्फ मम्मी बेटी चाहिए, उसका सिर्फ प्यार चाहिए। मदरसे के बच्चे वो कह रहे मेरे साथ हैं। मदरसे के बच्चों के साथ जो किया मुझे पता है, ये मदरसे के साथ जो बच्चों के साथ किया ये मुझे पता है। अपना इलाके में एक लड़की था, उस लड़की ने इनकार किया 2 नंबर काम से, इसका भाई ने अपना इलाके से चंगा मंगे जंगल को भेज दिया, क्यों तो मेरे साथ दूसरा काम नहीं करता, गलत काम नहीं करते। ये पठान है, ये मुला है, इसने हलवा कहा कि, इसने चावल कहा कि, इसने वजीफी कहा कि, इसका बाप जो है ना भाई बेशक नर था, मगर नर बच्चे नर बाप से इसके नाम मैं दुनिया यकीन करो से अभी आप लोगों के साथ में आए तो मैं दुनिया के साथ, मैं हर आलिम के पास गया, मैं खैर हम मुझे बोलो आलिम मुला कैसे है। अच्छा मौलाना साहब और जो नून लीग मरियम नवाज साहिबा कहती हैं इमरान खान साहब मुंह छुपाते हैं, वैसे बहादुरी की बात करते हैं, बाहर निकल के मुंह छुपाते हैं। मरियम नवाज ने उस रात बोला इमरान खान हमारा पास हमारा कमरे में रात 12 बजे आया तो मैंने बनाने वास्ते, इमरान खान ने उसको क्या जवाब दिया? इमरान खान ने जवाब दिया मैं तुमने बनाने वास्ते, मैं तुमके मांगने वास्ते नहीं आया, मैं तुमको सेट करने वास्ते आया था ना। ये वही आज अगर आज इमरान खान इनके पास चले जाए, आज इमरान खान इसके साथ प्यार शुरू करेगा, लव शुरू करेगा, इमरान खान अच्छा बच्चा होगा, इमरान खान नर बच्चा है, उसको क्या चाहिए? उसको सिर्फ इमरान खान चाहिए, ऐसा बच्चा चाहिए। वो कहते हैं मुंह क्यों छुपाते हैं खान साहब? मुंह छुपाते नहीं है वो, कभी उसको मुंह नहीं छुपाते। इमरान खान डब्बों के अंदर मुंह डालते हैं। नहीं और जो मुंह जो दबा दिए इन लोगों ने किया है, हमारा बंदों ने किया है, बहुत बड़ी गलती किया। ये भी इमरान खान ने भी ये भी बड़ा गलती किया, ये चोर बाहर चोर है, ये भी गलती किया। जो चोर उस वक्त जिस वक्त इनको हुकूमत आया ये न मतलब है इसको चढ़ा दिया। अच्छा खान साहब के लिए आप क्या कर सकते हैं? इमरान खान के साथ मैं जान भी कुर्बान सकता हूँ, मैं जान भी कुर्बान सकता। मैं अभी भी मैं न अपना इलाका छोड़ा, मैं नौशेरे का हूँ, मैं अपना परवेज़ खटक छोड़ दिया, मैं परवेज़ खटक से इधर आया क्योंकि अपना इलाके में अपना बड़ों का कभी कदर नहीं होते,
یہ عمران خان ہے، عمران خان ادھر رہے گے، عمران خان جدھر بھی رہے گا ہم ادھر رہوں گا. نام تو اس کا مولانا ہے، نام تو اس کا ملا ہے. ہمارا چٹے دار ان لوگوں نے بدنام کر دیا، اس شیطانوں نے. اس خنزیر نے جو بولا تھا مولانا ڈیزل، میں مولانا ڈیزل سے پوچھتا ہوں، میں اور کسی سے نہیں پوچھتا ہوں. آزادی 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 جوان بھی بولے آزادی بوڑھے بھی بولے آزادی بچے بھی بولے آزادی دھیرے سے بولو آزادی دھیرے سے بولو آزادی للکار کے بولو آزادی للکار کے بولو آزادی للکار کے بولو آزادی اللہ کے شیرو آزادی عمران کے چیتو آزادی اللہ کے شیرو آزادی عمران کے چیتو آزادی میں مر بھی گیا تو آزادی میرے قبر پہ لکھنا آزادی میرے کفن پہ لکھنا آزادی میری قبر پہ لکھنا آزادی میرے کفن پہ لکھنا آزادی وہ مہکی مہکی آزادی وہ پیاری پیاری آزادی وہ پیاری پیاری آزادی ہمیں جان سے پیاری آزادی ہمیں جان سے پیاری آزادی وہ جان ہماری آزادی وہ جان ہماری آزادی دو ہاتھ بجا کے آزادی دو ہاتھ بجا کے آزادی دو ہاتھ بجا کے آزادی ماحول بنا کے آزادی ماحول بنا کے آزادی جھوم کے بولو آزادی جھوم کے بولو آزادی تم بھی بولو آزادی تم بھی بولو آزادی کے بولو آزادی کے بولو آزادی کے بولو آزادی آزادی پنجاب بھی بولے آزادی بھی بولے آزادی آزادی کشمیر بھی بولے آزادی کشمیر بھی بولے آزادی پختون بھی بولے آزادی پٹھان بھی بولے آزادی سرکار کے بولو آزادی طلبہ بھی بولے آزادی طلبہ بھی بولے آزادی مائیں مانگے آزادی آزادی بچے مانگے آزادی بچے مانگے آزادی بوڑھے بھی بولے آزادی آزادی سرکار کے بولو آزادی سرکار کے بولو آزادی سرکار کے بولو آزادی دو ہاتھ بچا کے آزادی دو ہاتھ بچا کے آزادی حق ہمارا آزادی ہے حق ہمارا آزادی ISF بھی بولے آزادی طلبہ بھی بولے آزادی پختون بھی بولے آزادی پنجابی بولے آزادی سندھی بھی بولے آزادی کیا کہنا چاہیں گے؟ آزادی ہے حق ہمارا آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی ہم چھین کے لیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم. آزادی آج میں اس خنزیر کو پوچھوں گا جس خنزیر نے بولا تھا مہنگائی کے خلاف باہر آ جاؤ، تمہارا نام بھی لینا اچھا نہیں گناہ ہے، بڑا شیطان ہے. آج کیوں انڈے کے اوپر بھیج دیا؟ ایک حلوہ کی پلیٹ تم نکالیے ملا ڈیزلا، آج باہر آ جاؤ، آج باہر آ جاؤ. دیکھو یہ دنیا، اے سیلاب دیکھو، اے صرف پنڈی گئے، لاہور کا نہیں، لاہور کا اپنا علاقہ ہے، پشاور کا اپنا علاقہ ہے. میں پشاور سے آیا ہوں، میں پشاور سے آیا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں